अस्सलाम नाज़रीन, सराबर खताब से मुखातिब है। आज की सबसे बड़ी खबर यह है कि आज पाकिस्तान के तमाम तर गलियों, बाजारों, मोहल्लों, शहरों, देहातों से पाकिस्तानी अवाम निकल पड़ी है। यह गरीब पाकिस्तानी कौम है जिन्हें पसमानदा रखा गया है, जो गुर्बत की चक्की में पिस रही है, जिनके पास तालीम नहीं है, जिनके चेहरों के ऊपर आपको गुर्बत नजर आती है, जिनके चेहरों के ऊपर थर्ड वर्ल्ड कंट्री या फिर एक अशराफिया के नीचे एक खौफ के अंदर जिंदगी गुजारना, वो खौफ उनके चेहरों पर नजर आता है। आज बेखौफ होकर वो सब लोग निकल पड़े हैं। ये बात ध्यान में रखें। आज पाकिस्तान के तमाम तर बाबे, बड़ी बड़ी शख्सियतें ये कह रही हैं आज पाकिस्तान की 70 साल तारीख का सबसे अहम तरीन दिन है। और यह अहम तरीन दिन इसलिए है, या तो इमरान खान जीत जाएगा या तो इमरान खान हार जाएगा। यह फैसला होना है। या तो खान को फांसी लगा दी जाएगी या तो फिर खान आज जीत जाएगा, या फिर आज खान वाकईतन आने वाले दिनों में इमरान खान बाहर आ जाएगा और दोबारा से पाकिस्तान का वजीर आजम बनेगा, या तो फिर इमरान खान असल में उसे फांसी दे दी जाएगी और इमरान खान एक तारीख बन जाएगा और तारीख के अंदर किताबें पढ़ी जाएंगी। इसलिए भी कहा जा रहा है कि यह सबसे अहम तरीन दिन है, क्योंकि 76-77 साल तारीख में हमेशा पाकिस्तानी अवाम ये एक्सक्यूज देती रही है। पाकिस्तानी अवाम ये एक्सक्यूज तो नहीं कह सकते, आप सच में बताते रहिए यार हमारे सामने कोई खड़ा ही नहीं हुआ, हमारे साथ कोई खड़ा ही नहीं हुआ, किसी ने हमें शऊर ही नहीं दिया, कोई हमारे लिए लड़ा ही नहीं है। जब कोई हमारे लिए लड़ा ही नहीं तो हम क्या करें? तो इमरान खान ने अपनी जिंदगी का सब कुछ एट स्टेक लगा दिया है। उस बंदे ने अपना सब कुछ उठाकर, अपना पूरा खानदान, अपनी पूरा जो एक सेलिब्रिटी था, अपनी पूरी तालीम, अपना शऊर, अपनी जिंदगी, सब कुछ वो आज के दिन में झोंक चुका है। ये जो फाइनल कॉल है, ये सुनने में खाली फाइनल कॉल कह देते हैं। फाइनल कॉल मींस सब कुछ। फाइनल कॉल मीन ठीक है जी, मैं आपके साथ आखिरी राउंड खेलने को तैयार हूं, ठीक है जी, फैसला कौन राउंड कर लेते हैं, ठीक है, देख लेते हैं कि तुम्हारे अंदर ज्यादा ताकत है, मेरे अंदर ताकत है। ये फाइनल कॉल मींस समथिंग वेरी डीप और एट स्टेक बहुत कुछ है। यानी इमरान खान के हारने का मतलब यह है कि पाकिस्तानी 25 करोड़ अवाम आज हार जाएगी। पाकिस्तान के खान के हारने का मतलब यह है कि ताकत का जोम, ताकत का नशा, लाकानूनियत, इंतखाबात छीनना, मैंडेट छीनना, आज वो तमाम तर ताकतें जीत जाएंगी। आज इमरान खान की हार का मतलब यह है कि पाकिस्तानी अवाम असल में हार जाएंगी। पाकिस्तान की जनरेशन, पाकिस्तान की नस्लें जो ख्वाब देखा था उन्होंने शायद इस मुल्क के हालात ठीक हो जाएंगे, आज वो सब कुछ खत्म हो जाएगा और वो सब हार जाएंगे। तो ये पाकिस्तान के अंदर बहुत कुछ आज स्टेक पर है, बहुत ही ज्यादा कुछ आज स्टेक पर है। और ये पहला बंदा है पाकिस्तान के अंदर जिसने फाइनल कॉल देकर सब कुछ स्टेक पर लगाया है। यानी ये गैर मामूली है। सबसे पहले ये सोच देखें, फिक्र देखें। यानी खान ये भी कह सका कि सेमीफाइनल जी, चंद बंदे इधर से निकले, चंद बंदे उधर से निकले, आगे फिर देखेंगे, हफ्ते बाद कॉल दे देंगे, महीने बाद। नो, ही सेड नो, ये फाइनल कॉल है और ये पूरे पाकिस्तान को आपने जाकर दे देनी है। ये पूरी दुनिया में मेरा पैगाम दे देना, ये आखिरी कॉल है, अब तुमने फैसला करना है। ये इमरान खान पाकिस्तान का वाहिद लीडर है जो हमेशा पाकिस्तानी अवाम को मेरे पाकिस्तानियों कहकर पुकारता था। इस भूखी नंगी अवाम के ऊपर ये वाहिद बंदा है जिसे यकीन था, वाहिद बंदा है जिसे, ये अडयाला जेल में चला, इसने कोई मसला नहीं, ले लो, ये लोग मुझे बाहर निकाल देंगे, इसने कहा मैं मुल्क नहीं छोड़कर जाऊंगा। ये वाहिद बंदा 70 साल तारीख में था जिसे यकीन था। नहीं तो कोई भी बंदा आप उठाकर देख लें, कोई भी माजी का जर्नल अगर कोई रिटायर होता है मुल्क से बाहर, कोई भी जज रिटायर होता है मुल्क से बाहर, कोई भी सियासतदान पकड़ा जाता है मुल्क से बाहर, हुकूमत चली जाती है मुल्क से बाहर, ये वाहिद बंदा ये कहा नहीं, ये लोग चेंज करेंगे, ये लोग तब्दील करेंगे, ये लोग मेरे लिए खड़े हो जाएंगे। लिहाजा आज इट्स अ बिग डे, इट्स अ फाइनल डे। और फाइनल मींस फाइनल, यानी फाइनल का मतलब यह है कि अगर एक बॉल भी आगे पीछे हो गई, एक बॉल भी आगे पीछे होगी, तो जनाब ये जो पूरी स्ट्रगल थी, पूरी जो कोशिश थी, ये खत्म हो जाएगी। और फिर इमरान खान के पास दो ऑप्शन होंगे, या तो खान को फांसी लगा दी जाए या फिर इमरान खान डील करे। डील वो बंदा करेगा नहीं, फिर इमरान खान को नहीं छोड़ा जाएगा और वो बाजार नजर आ रहा है और वो सारी चीजें बड़ी ऑब्वियस है सबके सामने। दूसरी तरफ हैरान कुन तौर पर पूरा निजाम पाकिस्तान का पूरी ताकत दिखा रहा है। यानी ताकत से मुराद यह है कि जो कुछ हो सकता है, जो आप इमेजिन कर सकते हैं, कंटेनर, यानी मोबाइल फोन के अंदर अगर आप सड़क पर खड़े होकर इस वक्त मैसेज टाइप करें, पुलिस आकर आपका मोबाइल फोन आपसे लेकर चेक करती है, आपने पोस्ट तो नहीं कर दी, आपने कहीं पोस्ट तो नहीं कर दी इमरान खान के हवाले से। अंदाजा लगा लें कि जो खैबर पख्तूनख्वा जहां पर तहरीक इंसाफ की हुकूमत है, उनकी मशीनरी जो पेशावर मोटरवे से आ रही थी, उसके ऊपर नामालूम अफराद ने धावा बोला है और ड्राइवरों को और कंडक्टर्स को गायब कर दिया और उसे आग लगाने की कोशिश की जा रही है। यानी जहां पर इनकी हुकूमत है, उस हुकूमत, उस नाक के नीचे वहां पर भी आग लगी। ये पूरी ताकत के साथ निजाम आया। अभी जो पूरी ताकत शो कर रहा है सड़कों पर, पुलिस, डाले, गाड़ियां, गोलियां, गन्ने, डंडे, सोटे, शेल्स, रबर बुलेट्स, ये सब कुछ, ये इमरान खान के लिए नहीं है। वो तो बंद है ना अडयाला जेल में, वो तो नहीं देख सकता। ये पाकिस्तानी अवाम को कि ये देखो हम तुम्हें मार देंगे, हम तुम्हारा सर फोड़ देंगे, लाला बाहर ना ही, हम अपना राइट ना मांगे, अपने हक के लिए बाहर नहीं आना, ये जो मर्जी हो जाए, तू डर, तू खौफ में रह, तो एक बला के खौफ में रह, को बला आएगी और मुझे उठाकर लेकर चली जाएगी और मुझे खा जाएगी। लिटरली ये सारी चीजें सिर्फ अवाम के लिए दिखाने के लिए, ये अवाम को बताने के लिए, नहीं आने देंगे तुम्हें इस्लामाबाद, नहीं आने देंगे तुम्हें रायबंद, नहीं आने देंगे तुम्हें पंजाब में, नहीं आने देंगे तुम्हें इधर। गैर मामूली डेवलपमेंट जो हुई है जी, वो ये हुई है कि बलूचिस्तान से 4 काफिले के पीछे पहुंचे।
اور وہ بالکل چیرتے ہوئے پہنچے, صرف ایک سڑک تھی, وہاں سے پہنچے. خبر پختونخوا کے اندر گاڑیاں ختم ہو گئی. لیکن دوسری طرف ایک خبر یہ بھی آ رہی ہے کہ زین قریشی گرفتار ہو گئے. زین قریشی یعنی ابھی میدان سجا نہیں ہے, زین قریشی پہلے گرفتار ہو گئے. یہ بڑا خیر معمولی ہے کہ جو ہی کہانی شروع ہوتی ہے تو زین سب سے پہلا جو بندہ گرفتار ہوتا ہے وہ زین قریشی گرفتار ہو جاتا ہے. زین قریشی جناب گرفتار ہو گیا. پھر پنجاب سے جو خبریں آ رہی ہیں, ویژولز آ رہے ہیں کہ پنجاب کے تمام تر شہروں سے, مختلف جگہوں سے ایک تو موٹر سائیکل پر قافلے نکل رہے ہیں, پھر وہ لوگ ہیں جو گاڑیوں پر آ رہے ہیں, اور پھر وہ لوگ ہیں جو پیدل نکلے ہوئے ہیں. اب یہ جو عمران خان نے جو فائنل کال دی ہے, یہ چند گھنٹوں پر, یہ ایک 2 دن 4 دن 1 ہفتے کی کال نہیں ہے. اس کے اندر ہے جس کے اندر آخری ٹائم تک جو کھڑا رہا, یعنی اس میں صرف کھڑے رہنا ہے آپ نے, اس میں صرف پیچھے نہیں ہٹنا. پیس سلو کر دیں, اب بالکل آہستہ کر دیں, مزید آہستہ ہو کر اسلام آباد کی طرف آئیں. 3 دن لگا دیں, 4 دن, پورا ویک لگا دیں, 10 دن لگا دیں, 15 دن لگا دیں, لیکن آپ چلتے رہے, آپ کرالنگ کرتے رہے. اسی وجہ سے آپ نے دیکھا ہوگا کہ کے پی کے سے اور مختلف جگہوں سے جو قافلے ہیں وہ 1:30-2 بجے کے بعد نکلے, کیونکہ انہوں نے صرف آہستہ آہستہ کر کے پہنچنا ہے. جب تک جو سب کھڑے ہیں یہاں پر یہ تھک جائیں گے, یہ ایگزاسٹ ہو جائیں گے. لہذا یہ جو گھیراؤ ہے یہ 1 دنوں پر, یہ چند گھنٹوں پر مبنی نہیں ہے, یہ چلے گا اور یہ تگڑا یہاں پر آپ کو ہوتے ہوئے نظر آئے گا. بین الاقوامی جو بڑی خبر ہوئی ہے یہ بڑی سرپرائزنگ ہے, اٹس ویری انٹرسٹنگ. ایک تو جو اوورسیز پاکستانی ہیں, یعنی انہوں نے تو بالکل گھول کر رکھا ہے نا, یعنی دھواں نکال دی. اوورسیز پاکستانیوں نے جناب وہ کردار ادا کیا ہے کہ اگر یہ پاکستانی ساری زندگی ان کے پاؤں چومتے رہے نا, ختم نہیں کر سکتے. یقین مانے وہاں پر ٹیکسز آئی, اپنی نوکریاں چھوڑ کر, مزدوریاں چھوڑ کر, وہ پلاٹ اس ملک کے اندر نہیں خرید سکتے, ان کے پلاٹوں کے اوپر قبضہ کر دیا جائے, ان کا ووٹنگ رائٹ نہیں ہے. وہ ادھر پاکستان میں آتے, قسم خدا کی, ایئرپورٹ سے ہمارے ٹھگ باز شروع کرتے ہیں ان کی ٹھگی, ایئرپورٹ سے ٹھگنا شروع کرتے ہیں, اور دکان کے اوپر جو چیز 2 روپے کی مر رہی ہوتی ہے 2000 روپے کی بیچ کر انہیں ٹھگ دیتے ہیں. حبیب اکرم صاحب کہتے ہیں سب کچھ ہو جانے کے بعد بھی حکومت آج اسلام آباد کے پنجرے میں قید ہے. انجام یہ ہے کہ حکومت اپنی ہی بنائی ہوئی جیل میں پہنچ چکی ہے. کیا ایسی حکومت کوئی حکومت ہوتی ہے؟ اسد طور صاحب کہتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ سوچ رہی ہے کہ اگر عمران خان رہا ہو گیا تو اس کا جو استقبال ہوگا, اس استقبال کی وجہ سے اسٹیبلشمنٹ کو یہ ڈر ہے کہ پورا نظام وینٹیلیٹر پر چلا جائے گا, یعنی سب کچھ ختم ہو جائے گا. اسلام آباد میں جناب 30,000 سے زائد اور نفری بلا دی گئی ہے. اب یہ ملک بھر میں دہشت گردی ہو رہی ہے, لیکن یہ اسلام آباد کے اندر پولیس اور یہ سب اکٹھا کیا جا رہا ہے. زلمے خلیل زاد امریکن, یہ ٹرمپ ایڈمنسٹریشن میں اسپیشل پرسنالٹی تھی جو پاکستان, افغانستان اور ان سارے معاملات کے اوپر ادھر بھیجی گئی. یہ اردو جانتا ہے, یہ پشتو جانتا ہے, یہ انگریزی جانتا ہے, اور یہ ساؤتھ ایشیا کے حوالے سے اور خاص طور پر اس خطے کے حوالے سے یہ سب سے امپورٹنٹ ترین, بلکہ دوحہ کے اندر جو پاکستان کا اور افغانستان کا ان سب کا کنٹریبیوشن تھا, زلمے خلیل زاد بیسک اس کے اندر اصل بندہ تھا جو زلمے خلیل زاد تھا. زلمے خلیل زاد دکھ رہا ہے ٹیومر, یعنی کل اس نے ٹویٹ کیا ہے کہ 24 نومبر the eyes of the world should be focused on Pakistan. I hope the demonstrations for freedom, justice and the release of Imran Khan are peaceful and successful. Pakistani establishment must respect the rights of the citizens to demonstrate and march peacefully. It needs to hear the clear and loud call for the justice and وہ یہ کہہ رہا ہے کہ جناب یہ سن لیں کہ جناب یہ جو پاکستان کے اندر یہ پیسفل پروٹیسٹ ہو رہا ہے, یہ پیسفل رہنا چاہیے اور انصاف ہونا چاہیے اور خان کی رہائی ہونی چاہیے. یہ زلمے خلیل زاد کہہ رہا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ بین الاقوامی جو امریکن اسٹیبلشمنٹ ہے یا امریکہ کے اندر نظام کے اندر گھسے ہوئی شخصیتیں, وہ یہ محسوس کر رہے ہیں کہ یار یہ ساری عوام کو سب کے خلاف نہیں کرنا. یعنی دیکھیں امریکہ کی یا سعودیز کی یا شیخوں کی یا دنیا بھر کی ہوتا یہ ہے کہ کبھی بھی پبلک آئی میں خراب نہیں ہونا چاہتے. ان کے لیے سب سے زیادہ پبلک اوپینین میٹر کرتا ہے, لہذا یہ جو سٹیٹمنٹ ہے اٹس ویری obvious and very clear کہ جناب نہیں, آپ یہ اس طرح سے ڈنڈے سوٹے نہیں مار سکتے. دنیا فوکس رکھے ادھر اور دنیا دیکھے, اور یہ زلمے خلیل زاد جیسا بندہ رپورٹ کر رہا ہے یا ٹویٹ کر رہا ہے, تو اس کا مطلب ہے کہ دنیا کی نظریں سب کی ادھر ہی ہیں اور سب انہی معاملات کو دیکھ رہے ہیں. ابھی آپ کو سڑک سے رپورٹ کریں گے انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں, اور آپ کو بتائیں گے کہ سڑک کے اوپر کیا ماحول ہے. لیکن یہ قافلے چونکہ آتے ہوئے پورا ماحول بنتے ہوئے یہاں تک پہنچتے ہوئے ٹائم لگے گا, چونکہ تحریک انصاف تھوڑا سا انہیں تھکانا چاہ رہی ہے اور اس کے بعد سیدھے ایکسرسائز کرے گی. خیال رکھیے گا, اللہ حافظ.